अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मैंने आप लोगों के लिए इस तरीक़े के वीडियोस बनाए हैं कि आप लोग घर बैठे कुरान मजीद का रोज़ एक रुकू हिंदी व उर्दू तर्जुमे के साथ आसानी से सुन सके। इसलिए आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं, कमेंट्स करें, वीडियोस लाइक करें, इन वीडियोस को नेकी की नीयत से शेयर करें। जज़ाकुमुल्लाहु खैर। अल्हम्दुलिल्लाह। सूरह बकरा तीसरे पारे का छठा रुकू सुनाया जाएगा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लज़ीना युन्फ़िक़ूना अम्वालहुम बिल्लैलि वन्नहारि सिर्रन व अलानियतन फ़लहुम अज्रुहुम इन्दा रब्बिहिम वला खौफ़ुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। अल्लज़ीना यअकुलूना अर्रिबा ला यक़ूमूना इल्ला कमा यक़ूमुल्लज़ी यतख़ब्बतुहु अश्शैतानु मिनल मस। ज़ालिका बिअन्नहुम क़ालू इन्नमल बैअु मिस्लुर रिबा व अहल्लल्लाहुल बैअ व हर्रमर रिबा। फ़मन जाअहु मौइज़तुम मिर रब्बिही फ़ंतहा फ़लहु मा सलफ़ व अम्रुहु इलल्लाह व मन आद फ़उलाइका अस्हाबुन नारि हुम फ़ीहा ख़ालिदून। यमहक़ुल्लाहु अर्रिबा व युर्बिस सदक़ात वल्लाहु ला युहिब्बु कुल्ला कफ़्फ़ारिन असीम। इन्नल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहाति व अक़ामुस्सलाता व आतवुज़्ज़काता लहुम अज्रुहुम इन्दा रब्बिहिम वला खौफ़ुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इत्तक़ुल्लाहा व ज़रू मा बक़िया मिनर रिबा इन कुन्तुम मुअ्मिनीन। फ़इन लम तफ़अलू फ़अज़नू बिहर्बिन मिनल्लाहि व रसूलिही व इन तुबतुम फ़लकुम रुऊसु अम्वालिकुम ला तज़लिमून व ला तुज़लमून। व इन कान ज़ू उस्रतिन फ़नज़िरतुन इला मयसरह व अन तसद्दक़ू खैरुल लकुम इन कुन्तुम तअलमून। वत्तक़ू यौमन तुरजऊन फ़ीहि इलल्लाह सुम्मा तुवफ़्फ़ा कुल्लु नफ़्सिन मा कसबत व हुम ला युज़लमून। तर्जुमा। अल्लज़ीना युन्फ़िक़ूना अम्वालहुम बिल्लैलि वन्नहारि सिर्रन व अलानियतन फ़लहुम अज्रुहुम इन्दा रब्बिहिम वला खौफ़ुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। जो लोग अपने मालों को खर्च करते हैं रात में और दिन में, चुपके और आलानिया, तो इनके लिए इनके रब के पास उनका अजर है और इन पर न खौफ होगा और न वो गमगीन होंगे। अल्लज़ीना यअकुलूना अर्रिबा ला यक़ूमूना इल्ला कमा यक़ूमुल्लज़ी यतख़ब्बतुहु अश्शैतानु मिनल मस। ज़ालिका बिअन्नहुम क़ालू इन्नमल बैअु मिस्लुर रिबा व अहल्लल्लाहुल बैअ व हर्रमर रिबा। फ़मन जाअहु मौइज़तुम मिर रब्बिही फ़ंतहा फ़लहु मा सलफ़ व अम्रुहु इलल्लाह
وَمَنْ عَادَ فَأُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ۔ وہ لوگ جو سود کھاتے ہیں وہ یعنی قبروں سے نہیں اٹھیں گے مگر ایسا جیسا کہ اٹھتا ہے وہ شخص جسے شیطان نے چھو کر خپتی بنا دیا ہو، یا اس وجہ سے کہ انہوں نے کہا ہے کہ بیع یعنی خرید و فروخت تو سود ہی کی طرح ہے، حالانکہ اللہ نے خرید و فروخت کو حلال کیا ہے اور سود کو حرام قرار دیا ہے۔ پھر جس شخص کے پاس اس کے رب کی طرف سے نصیحت آئے پھر وہ رک جائے تو اس کے لیے وہ ہے جو پہلے ہو چکا ہے اور اس کا معاملہ اللہ کے سپرد ہے، اور جو دوبارہ ایسا کرے گا تو یہ لوگ دوزخی ہیں اور وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے۔ یمحق اللہ الربا ویربی الصدقات واللہ لا يحب کل کفار اثیم۔ اللہ سود کو مٹاتے ہیں اور صدقات کو بڑھاتے ہیں، اور اللہ کسی گنہگار کافر سے محبت نہیں کرتے۔ ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات واقاموا الصلاة وآتوا الزکاة لهم اجرهم عند ربهم ولا خوف علیہم ولا هم يحزنون۔ یقیناً وہ لوگ جو ایمان لائے اور نیک عمل کرتے رہے اور نماز قائم کی اور زکوٰۃ دی، ان کے لیے ان کا اجر ہے ان کے رب کے پاس، اور نہ ان پر خوف ہوگا اور نہ وہ غمگین ہوں گے۔ یا ایہا الذین آمنوا اتقوا اللہ وذروا ما بقی من الربا ان کنتم مؤمنین۔ اے ایمان والو، اللہ سے ڈرو اور چھوڑ دو اس سود کو جو باقی رہ گیا ہے اگر تم ایمان والے ہو۔ فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ وَإِن تُبْتُمْ فَلَكُمْ رُءُوسُ أَمْوَالِكُمْ لَا تَظْلِمُونَ وَلَا تُظْلَمُونَ۔ پھر اگر ایسا نہیں کرو گے تو تمہیں اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے اعلان جنگ ہے، اور اگر تم توبہ کرو تو تمہارے لیے تمہارے اصل مال ہیں، نہ تم پر ظلم کرو گے اور نہ تم پر ظلم کیا جائے گا، نہ تم ظلم کرو گے اور نہ تم پر ظلم کیا جائے گا۔ وَإِن كَانَ ذُو عُسْرَةٍ فَنَظِرَةٌ إِلَىٰ مَيْسَرَةٍ وَأَن تَصَدَّقُوا خَيْرٌ لَّكُمْ إِن كُنتُمْ تَعْلَمُونَ۔ اور اگر وہ قرض لینے والا تنگ دست ہو تو اسے وسعت حاصل ہونے تک مہلت دی جائے، اور یہ کہ معاف کر دو تو یہ تمہارے لیے زیادہ بہتر ہے اگر تم جانتے ہو۔ وَاتَّقُوا يَوْمًا تُرْجَعُونَ فِيهِ إِلَى اللَّهِ ثُمَّ تُوَفَّى كُلُّ نَفْسٍ مَّا كَسَبَتْ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ۔ اور تم ڈرو اس دن سے جس دن میں تم اللہ کی طرف لوٹائے جاؤ گے، پھر ہر شخص کو پورا بدلہ دیا جائے گا ان اعمال کا جو اس نے کیے، اور ان پر ظلم نہیں کیا جائے گا۔ صدق اللہ العظیم۔